अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं टैक्स और आप। आज का हमारा मौजू है नॉन फाइलर और आप। ये मौजू इसलिए हमने रखा है कि जब हम पाकिस्तान के कारोबारी निज़ाम को देखते हैं, रूल ऑफ बिजनेस को देखते हैं, तो लोग जो हैं नॉन फाइलर से भी और अनरजिस्टर्ड लोगों से कारोबार कर रहे होते हैं। क्योंकि अगर टैक्स कवानीन को देखें तो नॉन फाइलर और अनरजिस्टर्ड एक कैटेगरी है। कानून ने गुंजाइश दी हुई है कि आप नॉन फाइलर रह सकते हैं और आप अनरजिस्टर्ड रह सकते हैं और उस पे आप कारोबार कर सकते हैं। तो इसीलिए लोग जो हैं उनके साथ कारोबार करते हैं। लेकिन ये जो है ऐसी बात है कि आप ना समझी में ये काम कर रहे हैं, आप कारोबार भी कर रहे हैं, आप वो टैक्स भी दे रहे हैं, लेकिन वो लोग आपसे ज्यादा फायदे में इसलिए हैं कि ना वो है बिहार के पास उनका रिकॉर्ड जा रहा है, ना वो नोटिस की मद में आ रहे हैं, ना हुकूमत उनको कुछ उनके खिलाफ कुछ चारागोई कर रही है, और आप जो है फाइलर बन के इन चीजों को फेस कर रहे हैं। तो अब जरूरत इस बात की है कि आप नॉन फाइलर से कारोबार ना करें और इस बात पे आप बिल्कुल स्ट्रांग हो जाएं कि जी हमने नॉन फाइलर से काम नहीं करना। हुकूमत को ये सोचना चाहिए कि ये जो सूरत हाल है नॉन फाइलर की, जो उन्होंने एक ऐसी कैटेगरी क्रिएट की हुई है, ये जितनी भी सेटल्ड इकोनॉमी हम देखते हैं उन इकोनॉमीज में आपको ऐसा कोई कैटेगरी नजर नहीं आएगी जहां पे नॉन फाइलर कोई हो या कोई आदमी टैक्स से बचा हुआ हो, और वो इकोनॉमीज रिस्पॉन्ड भी कर रही हैं। वो इकोनॉमीज इसी वजह से अपने आम लोगों के लिए वेलफेयर स्टेट बनी हुई हैं, और ये जो है इतना अहम है कि हुकूमत को ये देखना होगा कि पाकिस्तान में कोई आमदनी भी एग्जाम ना हो, कोई आदमी आमदनी भी टैक्स से ना बच सके। और ये जो नॉन फाइलर और अनरजिस्टर्ड पर्सन का जो उन्होंने एक स्टिग्मा है, वो स्टिग्मा जो है वो खत्म होना चाहिए, और कोई भी आदमी जिसकी आमदनी टैक्सेबल है, जिसको टैक्स देना है, उसकी कोई कैटेगरी नहीं होनी चाहिए, चाहे उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी रुके, चाहे इकोनॉमिक एक्टिविटी उससे स्टैंड स्टिल पे आ जाए, लेकिन ये एक दफा करना पड़ेगा। अगर आप इसी तरह कॉम्प्रोमाइजेस करते रहें, आप इसी तरह नॉन फाइलर अनरजिस्टर्ड कैटेगरी बनाते रहें, तो टैक्स निजाम आगे बढ़ने से रुक जाएगा। जब मैं ये कहता हूं कि आगे बढ़ने से रुक जाएगा, तो इसका मतलब है जो टैक्स निजाम की असल स्पिरिट है वो ये है कि वो वापस लोगों के पास जाना है, और आपने उन लोगों से लेना है जो हैव्स हैं, जिनके पास बहुत पैसा है, जिनके पास आमदनी है, उनसे टैक्स लेना है, और हैव नॉट्स के पास देना है। पाकिस्तान में इसी वजह से ये गैप बढ़ता जा रहा है, और हुकूमत को ये परेशानी हो रही है कि लोग जो हमारे टेल पे हैं, जो लोग पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं, उनको किस तरह अपलिफ्ट करें। अब ये जो है सोचना हुकूमत को भी है, सोचना आपको भी है। हमें यहाँ ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आते हैं और जो हमें ब्रेक के बाद ज्वाइन करेंगे। वापस आते हैं ब्रेक के बाद। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि नॉन फाइलर और अनरजिस्टर्ड का जो स्टिग्मा है वो हुकूमत को अभी सोचना पड़ेगा, उसको कैसे हटाना है, क्योंकि ये किसी तरह भी नहीं हो सकता कि जो लोग फाइलर हैं वही उनको ही एक्सक्यूज किया जाए, जो लोग फाइलर हैं उन पर ही टैक्स लगाया जाए, जो लोग फाइलर हैं उनसे ही कंप्लायंस एक्सपेक्ट की जाए, जो नॉन फाइलर है उसको ज्यादा से ज्यादा टैक्स देके हर बात से छूट दे दी जाए। हमें ज्वाइन के डॉक्टर शाहिद सिद्दीकी साहब ने, उनसे बात करते हैं कि पाकिस्तान के टैक्स कानून में किस तरह की जो सूरत हाल है, जिसमें नॉन फाइलर्स का जो एक कैटेगरी क्रिएट की है, उस पर वो उनका क्या मौक़िफ़ है। अस्सलाम वालेकुम शाहिद साहब। जनाब वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आज हम बात कर रहे हैं, और हमने पिछले प्रोग्राम में और अगले प्रोग्राम में बात करनी है, वो नॉन फाइलर और अनरजिस्टर्ड पर्सन की जो एक पूरी कैटेगरी इन्होंने क्रिएट की हुई है उस बारे में, और उसको उससे इकोनॉमी को क्या फर्क पड़ रहा है और टैक्स निजाम को क्या फर्क पड़ रहा है। तो आपके ख्याल में ये आपने काफी इकोनॉमीज का मुशाहिदा किया होगा, तो आपको ये नजर आता है कहीं ऐसा कोई कैटेगरी कहीं दुनिया में? बहुत शुक्रिया आपका। आपने इससे पहले भी जो बहुत से अहम नुकात उठाए हैं अभी, तो ये मैं तो ये समझता हूँ कि नॉन फाइलर का कोई तस्वुर होना ही नहीं चाहिए। मगर इसमें जो सबसे बड़ी ज्यादती हो रही है वो ये हो रही है कि मिसाल के तौर पर एक साहब हैं, वो टैक्स के उन पर इनकम टैक्स लागू ही नहीं होता। मिसाल के तौर पर एक खातून खाना है, उसके पास 20 लाख रुपया है और कुछ नहीं है, उसको 2 लाख रुपया आमदनी होती है साल में, तो ना उनको इनकम टैक्स देना है, ना कोई गोशवारा फाइल करना है। आप उनको नॉन फाइलर कह के एक तरफ उसकी इज्जत नफ्स मजरू कर रहे हैं, उसको कह रहे हैं कि आप नॉन फाइलर है जैसे उसने कोई जुर्म किया,
اور دوسری طرف اس پر جرمانہ لگا کے ہائر ریٹ سے ٹیکس وصول کر رہے ہیں اس کے منافع یا سود پر جو مل رہا ہے بینک میں رکھے قومی بچت. ایک تو یہ بہت ہی تکلیف دہ چیز ہے. یہ تو بالکل آئین جو ہمیں یہ ایسی چیزیں دیتا نہیں ہے کہ آپ کسی کی عزت نفس کو مجروح کریں. نمبر ایک. دوسرا یہ تھا کہ جس آدمی کو ٹیکس اگر وہ ٹیکس دینا چاہیے، گوشوارے داخل کرنا چاہیے، اگر وہ نہیں کرتا تو وہ نان فائلر نہیں ہے، وہ تو ڈیفالٹر ہے، وہ تو قانون کا مجرم ہے. تو یہ ہوتا ہے کہ نان فائلر ہے جو ٹیکس دے رہا ہے یا مجرم ہے. تیسری کوئی کیٹیگری نہیں ہوتی اور ان سے نان فائلر کے نام پر ان سے ٹیکس لینا جس کی آمدنی کم ہے، میرے خیال سے اس کا نہ اخلاقی جواز ہے نہ قانونی جواز. اچھا ٹھیک، اب آپ نے یہ بات کی، یہ بالکل صحیح بات ہے. یہ ایک ایشو تو ہے، جو ریٹائرڈ لوگ ہیں جن کی آمدنی کم ہے وہ تو اپنی جگہ، لیکن لوگ کاروبار بھی کر رہے ہیں. لوگ نان فائلر رہ کے ان کا ٹیکس زیادہ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمیں ریٹرن فائل کرنے کی ضرورت کیا ہے، ہمیں اپنے آپ کو ایف بی آئی کے سامنے ایکسپوز کرنے کی ضرورت کیا ہے. تو یہ جو صورتحال ہے، یہ اکانومی کا پورا جو ایکسپوجر ہے وہ نہیں آ پا رہا ہے. نہیں، آپ بالکل صحیح بات کر رہے ہیں. دیکھیے نا، لوگوں کو اعتماد اٹھ گیا ہے پورے سسٹم سے. جیسے پرائم منسٹر خود بھی کہتے رہے ہیں کہ جی رقوم کا صحیح استعمال نہیں ہوتا، جو لوگ ٹیکس دیتے ہیں ان کو ریٹرن نہیں ملتا، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں تو کوئی فائدہ نہیں ہو رہا ٹیکس دینے سے. دوسرا یہ ہوتا ہے کہ جب آپ روزانہ ایک نئی ٹیکس ایمنسٹی اسکیم لے آتے ہیں تو جو آپ کا اصل سوال ہے، دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر میں آپ سے عرض کروں کہ آپ سے کوئی 25 سال پہلے اس وقت سرتاج عزیز صاحب نے یہ کہا تھا کہ ٹیکس اور جی ڈی پی کا تناسب کم سے کم 20% ہونا چاہیے. صحیح. کل شوکت ترین نے بھی وہی 20% کی بات کر لی 25 سال کے بعد. کوئی فرق نہیں آیا 25 سال میں؟ نہیں، فرق آیا ہے نا. دیکھیں جو اچیومنٹ ہے وہ تو ہے. میں بتاؤں 95-96 میں ٹیکس جی ڈی پی ریشو تھا 14.4%. 14%. جی. اچھا 17-18 میں جب یہ حکومت آئی تو تھا 11.7%. جی ہاں. اور اس سال 30 جون 2021 کو آ گیا 10%. جی. تو 14.4 سے 10% ہونے کا تو مطلب یہ ہے کہ بڑی زبردست کمی ہوئی ہے. حالانکہ اس دوران میں کئی ہزار ارب روپے کے ٹیکسز، انڈائریکٹ ٹیکسز عوام پہ لادے گئے، خاص طور سے جنرل سیلز ٹیکس. تو یہ تو دیکھیں نا استحصال ہو گیا نا. پھر یہ تو آئین نے آپ کو اجازت نہیں دی ہے کہ آپ کسی کا ایکسپلائٹیشن کر سکیں آئین کے 3 کے تحت. لیکن ایک طرف تو یہ ہے کہ آپ قانون بنانے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. جو آپ کے تمام پروگراموں کا جو فوکس ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جی ہر قسم کی آمدنی پہ ٹیکس کیوں نہیں. یہی وہ اصل چیز ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر آپ نے اس قسم کے مختلف حربے جو استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے ابھی نادرا کا ہے کہ جی 14 ملین ٹرانزیکشنز کی ہم بات کریں گے، اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ وہ جو ایشوز ابھی آپ نے اٹھائے ہیں ان کو پس پشت ڈالا جائے. اور جو آپ کی باتیں کی ہیں وہ سیاسی نعرے کی حد تک حکومت مانتی ہے، اس سے آگے کوئی حکومت ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو سوال تو صرف یہ پیدا ہو رہا ہے کہ آپ یہ 14 ملین کی آپ ٹرانزیکشنز کو آپ دیکھتے ہیں تو اس سے کیا ہوگا کہ کرپشن کا دروازہ کھلے گا. اس کے بعد جو ہے کچھ نوٹسز جائیں گے، پھر لمبا عرصہ چاہیے ہوگا، پھر حکومت کی ترجیحات بدل جائیں گی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا یہ پہلی دفعہ ہوا ہے؟ یہ ایک بہت اہم سوال ہے. تو میں ایسے دیکھ رہا تھا کہ اب سے کافی عرصے پہلے ہی کہا گیا تھا کہ جو 31 لاکھ مالدار لوگ ہیں، 31 لاکھ نوٹس کو ایشو کیا جائے گا لوگوں کو. نہیں، ابھی تو پھر انہوں نے تو ایڈ دیا 74 لاکھ کا ایک ہے. 74 لاکھ جو ہے جن کا ود ہولڈنگ ٹیکس کٹ رہا ہے. تو اب اگر 1 کروڑ کا وہاں بھی آپ نے کر لیا تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ اس چیز کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ چیزوں کو الجھا کے اصل جو چیز وہی ہے جو آپ فرما رہے تھے کہ ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس، معیشت کو دستاویزی بنانا اور کالے دھن کو سفید ہونے سے روکنا، ٹیکس مشینری کی اصلاح کرنا، ان کو سائڈ ٹریک کرنے کے لیے روز ایک کہانی. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو ہے یہ 4 سال سے یہ قانون، 4 سے 5 سال سے یہ قانون ہے، لیکن ہمیں کہیں یہ نظر نہیں آتا کہ کوئی ڈیٹا، کوئی میپنگ ہو کہ جو نان فائلر جن کا ٹیکس زیادہ کٹ رہا ہے ان کا کوئی ڈیٹا انالیسس ہو، کوئی انفارمیشن سرکولیٹ کرے، کوئی ویب سائٹ پہ ان کی پوزیشن آئے. کوئی ایسی چیز نظر نہیں آتی ہے. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. اور اسی لیے ہم نے دیکھا کہ جو انڈائریکٹ ٹیکس کی پرسنٹیج ہے وہ پچھلے 3 برسوں میں بڑھی ہے، ڈائریکٹ ٹیکسز کی پرسنٹیج کم ہوئی ہے. یہ تو بالکل واضح ہے. لیکن میں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن ابھی جو کچھ اسٹیپ یہ 14 ملین ٹرانزیکشنز کا ہے تو میں ایسے ہی دیکھ رہا تھا کہ 1 سال پہلے جو ایڈورٹائزمنٹ اسی حکومت کے دور میں ہوا تھا، اس کی ڈیٹ بھی میں بتا دوں، 15/11/2020 کو اخبارات میں آیا تھا کہ جی 74 لاکھ افراد ہیں جن کا ود ہولڈنگ ٹیکس کٹ رہا ہے، ہم ان سے ٹیکس وصول کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ بہت پہلے
मुशर्रफ दौर में ये कहा गया था कि जो बिजली के बिल हैं, क्लब्स के बिल हैं, होटल्स के बिल हैं, जी हाँ, वो हम बिल्कुल। सब देख रहे हैं। हाँ। तो सवाल ये है कि एक जमाना वो भी था जब बैंकों में आप पैसा रखते हैं या डिपॉजिट नेशनल सेविंग में, तो उसके प्रॉफिट के ऊपर टैक्स काटा गया था। जी हाँ, बिल्कुल। हमने कहा जी वो तो प्रॉफिट तो पहले ही कम मिल रहा है, तो हुकूमत ने कहा था नहीं, हम जो टैक्स काट रहे हैं इसलिए कि इससे हमें पता चल जाएगा इसके डिपॉजिट की मालियत क्या है, उसके पूरे साल का टैक्स ले लेंगे और हम उसको पकड़ लेंगे कि जनाब ये तो आपके पास इतने पैसे हैं। तो वो नहीं किया। तो इसका मतलब ये है कि ये भी जो एक नया खेल है, इसका बुनियादी मकसद यही है कि जो असल इश्यूज हैं, तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये कहा था कि मैं 100 दिन के अंदर इख्तियार में आने के बाद, यानी एज ए चेयरमैन ऑफ द तहरीक इंसाफ, 100 दिन के अंदर हम इंसाफ और मबनी टैक्सों का कानून नाफिज कर देंगे। तो वो नहीं किया इसलिए कि ताकतवर तबके नाराज होते हैं। तो उसके लिए साइड ट्रैक करने के लिए ये सारी चीजें आ रही हैं। अब मैं, अगर आप इजाजत दें तो एक जुमला ये मैं अर्ज कर दूं, क्योंकि आपने एक नुक्ता उठाया ना डायरेक्ट टैक्सेस का। देखिए, इस साल जो हमारी टैक्स की पोटेंशियलिटी है पाकिस्तान की, वो है 11,100 अरब रुपए, नंबर वन। अब आपने IMF के साथ जो मामला तय हुए उसमें 6,100 अरब रुपए का आपने हदफ रखा है, ठीक है, वो भी जाएगा। इसका मतलब है कि 5,000 अरब रुपए की शॉर्टफॉल है। मैं आपकी खिदमत में ये अर्ज कर रहा हूं कि रिसर्च करेंगे तो पता चलेगा ये 5,000 अरब की जो शॉर्टफॉल है ये इनकम टैक्स में है, यानी आपने मालदार लोगों से टैक्स नहीं लिया। जो इनडायरेक्ट टैक्सेस का हदफ है वो हासिल हो गया। क्यों हुआ? कि आपने उस पर हायर रेट से GST लगाया हुआ है। तो इसका मतलब ये हुआ कि एक तरफ 5,000 अरब रुपया आप उनसे नहीं ले रहे जिनकी आमदनी ज्यादा है, और उसका नुकसान आप पूरा कर रहे हैं GST और इनडायरेक्ट टैक्सेस से, और आपकी रेशो खराब हो रही है और उसका इम्पैक्ट बिजनेस आपने। अब आप क्या सजेस्ट करते हैं एज इकोनॉमिस्ट? इकोनॉमी और टैक्स, देखें, जो लोग ये समझते हैं कि टैक्स के बगैर इकोनॉमी चल जाएगी, वो मेरा ख्याल में, मैं नहीं समझता, वो फूल पैराडाइज में रहते हैं। जब तक आपका टैक्स सिस्टम सही नहीं होगा आपकी इकोनॉमी नहीं चलेगी। आप उधार या लोन पे चलाते रहेंगे लेकिन उससे आपको इतने जर्क आएंगे कि आप सस्टेन नहीं कर सकते। तो आपके ख्याल में इस वक्त जो टैक्स का निजाम आप देख रहे हैं, आपकी काफी क्लोज ऑब्जर्वेशन है, तो आप क्या समझते हैं ये जो है ये इसको किस तरफ लेके जाना चाहिए? क्या ऐसी चीजें इस्लाहात करनी चाहिए जिससे चीजें बेहतर हो सकें? देखिए, पहले तो ये कि अभी मिनी बजट तो आना है, ये तो हमें भी पता है, आप भी पता है। उसी मिनी बजट के साथ आप ये ले आए कि वो जो है कि विदिन 3 मंथ्स अब हम वो कानून बना देंगे कि आइंदा जो भी बजट आएगा वफाक का या सूबे का, उसमें वही होना चाहिए जो आपका नारा है, यानी हर किस्म की आमदनी पर मौसर तौर से टैक्स। लेकिन जब आप ये करें उसी के साथ उसमें ही आना चाहिए कि GST पाकिस्तान में 5% से ज्यादा नहीं होगा और पेट्रोलियम लेवी जो है वो 0 होगा। मैं ये इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि GST को अगर आप कम करेंगे तो जो 17% से ले रहे हैं वो चोरी हो रही है, अब भी 5% नहीं आ रहा है। तो अगर आप ये कर ले तो मेरी मुल्क की जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो वन ऑफ द हाईएस्ट है, हम कम्पीट नहीं कर पा रहे मार्केट में जो बिजनेस कम्युनिटी कर रही है, और पेट्रोलियम लेवी जब आप 0 करेंगे तो उसका नतीजा ये होगा कि इन्फ्लेशन तो आ जाएगा 4 से 5% के ऊपर, जो इस वक्त 11 उससे ज्यादा है, और ग्रोथ रेट आपका आ जाएगा 7 से 8%, जो इस वक्त मुश्किल से 4 है। तो ये जो सारी खराबी है जिसका भी आपने इशारा किया मईशत का, वो है इसलिए कि एक तो टैक्सों की वसूली नहीं है, और जो कुछ है वो इनडायरेक्ट टैक्सेस में और पेट्रोलियम लेवी, इन चीजों से आप पूरा कर रहे हैं। तो अभी जो आपने एक जुमला कहा था, मैं चाहता हूं उसको दोबारा रिपीट किया जाए कि अगर इस किस्म की चीजें टैक्स आपका तनासब ठीक नहीं होता और आप कर्जे लेके गुजारा करते हैं तो मैशत कभी भी ठीक नहीं होगी। मगर उसके साथ एक जुमला अगर आप इजाजत दें कि शायद हमारी सलामती को भी खतरात हो जाएंगे, आवाम में मायूसी और बददिली भी बढ़ेगी, उनकी प्रोडक्टिविटी भी कम होगी, उनकी पैदावारियत भी कम होगी, और उनके घरेलू मसाइल भी पड़ेंगे। तो ये मसला ऐसा है हमारे लिए अब लाइफ और डेथ का है। यानी जो आदमी टैक्स दे सकता है वो दे, और जो नहीं देता वो जो नहीं एलिजिबल, आप उस पर न नाफिज करें न उस पर GST तक लगाएं। ये इस्तेहसाल है आर्टिकल की 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। बिल्कुल सही बात है, लेकिन आप, अगर मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन बहुत सारे मैं इकोनॉमिस्ट को देखता हूं, वो ये कहते हैं कि ये जो आप इकोनॉमिक एक्टिविटी रोकते हैं, आप डॉक्यूमेंटेशन की तरफ जाते हैं, तो ये जो है ना करना चाहिए, ग्रेजुअली जाना चाहिए। आप इस बारे में आपका क्या ख्याल है कि ग्रेजुअली जो है, ये कब ग्रेजुअली जो है फाइनल स्टेज पे पहुंचेगा? ये तो ग्रेजुअली पिछले 70 साल से चल रहा है मामला। जी देखिए, कितनी अहम आप नुक्ता उठाते हैं। ये पता चलता है कि जिसके दिल में दर्द होता है वो महसूस करता है। मैं आपसे बता दूं कि 25 साल पहले की आप रिपोर्ट निकाल लीजिए स्टेट बैंक की, 25 साल पुरानी, और मिनिस्टर और आपका इकोनॉमिक सर्वे, वो कहते हैं जी मईशत को दस्तावेजी बनाएंगे, टैक्स और GDP का तनासुब बढ़ाएंगे। ये सारी बातें जो है 25 साल से हो रही हैं। सही है। अब मुशर्रफ साहब जब आए थे तो वो कह रहे थे वो मुल्क रह ही नहीं सकता जहां पर टैक्स लोग ना दे। तो फिर उसके बाद जब टैक्स एमनेस्टी आती है तो उसमें भी यही बात की जाती है कि जी हम एक मौका दे रहे हैं, लास्ट अपॉर्चुनिटी। और उसके बाद मैं तो एक बुनियादी चीज आपको बता रहा हूँ
کہ کوئی آدمی اگر ایمنسٹی لے کر آتا ہے کوئی بھی پارٹی اور اس کے ساتھ کالے دھن کو پیدا ہونے سے نہیں روکتا، اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے، اس لیے کہ جتنا آپ سفید کرتے ہیں اس سے زیادہ کالا آ جاتا ہے۔ تو یہ جو گریجولی کا ورڈ ہے یہ اسی لیے ہے کہ وہ چیز طاقتور طبقے پاکستان کا اشرافیہ کہہ لیں، وہ اس چیز کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ اپنی آمدنی پر پورا ٹیکس دیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ جو جی ایس ٹی عوام کے اوپر ڈال دیں، آپ پیٹرولیم لیوی کا ڈال دیں، مختلف جو ہے قوانین ایسے بنا لیں، فارم ایسے بنا لیں کہ جو کسٹم کے قوانین بھی سخت بنا دیں تاکہ کرپشن ہوتا رہے، ٹیکس کے فارم جو ہے وہ بھی اتنے کرتے ہیں کہ جس آدمی نے 100 روپے ٹیکس دینا ہے وہ خود بنا ہی نہیں سکتا، وہ جاتا ہے وکیل کے پاس۔ تو یہ ایک سوچی سمجھی اسکیم ہے، گریجولی بھی ہے کہنا۔ لیکن آپ نے تو بڑا سمپل فارمولا دے دیا، آپ نے کہا کہ 5% سیل ٹیکس کر دو، اگر آپ ریورس ورکنگ کریں تو وہ ساری چیزیں جو بہتر ہو جائیں گی، جو اس وقت پرابلم بنی ہوئی ہے، آپ کی مہنگائی کم ہو جائے گی، گروتھ ریٹ میں بہتری آ جائے گی۔ تو یہ تو چیزیں ایسی ہیں کہ میرے خیال میں اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے۔ نہیں، اس میں ہے، اس میں ریکارڈ سائنس یہ ہے کہ جس دن حکومت نے یہ فیصلہ کر لیا کہ مجھے 22 کروڑ آدمیوں کی مدد سے اس ملک کو چلانا ہے، اچھا، اور جو اشرافیہ جو ہمارے ان کے گرد بیٹھ گئے ہیں، جو ان کو فیصلے نہیں کرنے دے رہے، جو کہ پچھلے 25 سال سے یہی ہو رہا ہے، اس کو شکنجے کو توڑ کے باہر پھینک دیں اور عوام میں چلے جائیں کہ بھائی میں یہ کرنا چاہتا ہوں، یہ جی ایس ٹی ہے، یہ پیٹرولیم لیوی، آپ کا تعلیم کا بجٹ بڑھانا چاہتا ہوں، قرضے کم کرنا چاہتا ہوں، عوام کی سپورٹ لے لیں۔ یہ لوگ نہیں کرنے دیں گے، جس کو ابھی میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہمارے عمران خان صاحب نے یہ فرمایا ہے کہ پاکستان کے اشرافیہ نے ملک کے وسائل پر قبضہ کر لیا ہے، جس کی وجہ سے عام آدمی کو ہم سہولت نہیں دے سکتے۔ تو یہ بات تو اس وقت کی جاتی ہے جب آپ پاور میں آئے یا اپوزیشن میں ہوں۔ 3 سال 3 ماہ کے بعد اگر آپ یہ کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان کو ناراض نہیں کر سکتے، اسی لیے ٹیکس ایمنسٹی وغیرہ لاتے ہیں۔ تو ایک دفعہ عوام کے پاس جائیں اور یہ جو مشیر اور جو دوسرے ساتھی ہیں ان کو سائڈ ٹریک کریں، لیکن بزنس کی کاسٹ آف پروڈکشن کم کرنا ضروری ہے۔ میں یہ سجیسٹ نہیں کر رہا ہوں کہ آپ صنعت تاجر اور صنعت کار برآمد کنندگان ناراض ہو کے بیٹھ جائیں۔ ان کی کاسٹ آف پروڈکشن کم کرنے کے لیے میں نے جی ایس ٹی کہا ہے کہ 5% پر لائیں، میں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ پیٹرولیم لیوی ختم کریں، لیکن جب وہ کمائیں تو پھر اس میں منافع میں سے منافع بھی کمائیں، لیکن آمدنی میں پھر ٹیکس دے دیں۔ پھر یہ نہیں ہوگا کہ جی ہمیں ایگزمپشن دے دیں، ہمارا کنسٹرکشن کا بزنس ہے تو ہم نہیں دیں گے، ہماری برآمدات ہیں تو ہم نہیں ٹیکس نہیں دیں گے، ایگریکلچر ہے تو ہم نہیں دیں گے، یہ نہیں چلے گا۔ قانون یہی ہے، جس کے پاس آمدنی ہے وہ ٹیکس دے دے۔ جو بالکل صحیح بات ہے، لیکن اگر ہم دیکھتے ہیں صاحب، یہ حکومت کی تو اپنی ایک پرابلم ہے کہ وہ ایگزیکیوٹ نہیں کر پا رہی، لیکن جب ہم کاروبار کو دیکھتے ہیں تو کاروباری حضرات جو ہیں وہ بات ہی شروع کرتے ہیں کہ ہمیں یہاں کاروبار کو ایگزمپشن دے دیں، کوئی انڈسٹری کو ایگزمپشن۔ دنیا میں جب میں دیکھتا ہوں، میں نے کافی چیزیں آبزرو کی ہیں جگہوں پہ، تو وہاں کہیں یہ کانسیپٹ نہیں ہے کہ آپ کی انڈسٹری لگا رہے ہیں تو آپ اس کو ٹیکس ایگزمپٹ کر دیں۔ دیکھیے، آپ بڑے عام نقطہ اٹھا رہے ہیں۔ دیکھیے، جب میں آپ سے ایک بات بتاؤں، ابھی جب ہم نے 2020 میں ہم نے جو ہے کم کیا تھا ڈسکاؤنٹ ریٹ 13.25 سے جو ہے 7 پر لے آئے تھے، اور گورنر اسٹیٹ بینک نے یہ کہا کہ جناب یہ دنیا میں سب سے زیادہ کمی ہم نے کی ہے، لیکن اب تاجر برادری یہ کہتی ہے کہ جناب اس کو کم کریں۔ تو میں ہی چاہتا ہوں کہ حکومت ذرا محنت کرے، ہمارے تاجر برادری وہ بھی پاکستانی ہیں، وہ بھی پاکستان سے اتنی محبت کرتے ہیں جتنے ہم آپ کرتے ہیں، ان کو صرف ایک پوچھیں کہ جناب یہ بتائیے کہ جو ہم نے آپ کو سستی شرح سود پہ دیا تو ہم نے اس کو 675 ارب روپے جس کا پیسہ تھا ڈپازیٹر کا اس سے لے کے آپ کو دیا، تو کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ شرح سود کو اور سستی کریں؟ تو جو کھاتے دار ہیں اس کو تو 5.5% آپ دے رہے ہیں، ابھی بڑھا دیا شاید 1.5% بڑھا دیا ہے، تو وہ تو بیچارہ افراط زر سے کم شرح پہ لے رہا ہے، تو وہ بچائے گا کیوں پھر؟ اور اگر آپ نہیں بچائیں گے تو وہی ہوگا جو آپ بتا رہے ہیں۔ تو ان کو یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ آپ ہمیں بتائیے کہ ٹیکسوں کی وصولی 6100 ارب ہے، اس میں سے ڈیٹ سروسنگ چلا گیا، دفاع چلا گیا، پیسے ختم ہو گئے، پھر ہم آپ کو جو کنسیشن دیں وہ کہاں سے دیں؟ کیونکہ آپ تو ٹیکس دے نہیں رہے۔ انکم ٹیکس جب تک ان سے کہا جائے کہ آپ کاسٹ آف پروڈکشن کم کریں لیکن معافی نہیں ہوگی، آمدنی پہ معافی نہیں ہوگی، اور باقی منافع کمائیں اس ملک میں لگائیں، وہ ٹھیک ہے۔ تو جب تک یہ اکویٹیبل سسٹم نہیں ہوگا، اور وہ یہی سمجھتے ہیں ایمانداری سے ٹیکس دینے والے، عمران خان صاحب نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ جب آپ ٹیکس ایمنسٹی لے کے آتے ہیں تو ایک تماشا ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جو کہ ایمانداری سے ٹیکس دے رہے ہیں۔ تو مجھے ایک صاحب نے یہ کہا کہ میری بیوی نے مجھے بہت مارا کہ تم جو ہے 35% اپنی آمدنی پہ ٹیکس دے رہے ہو، ہمارے پڑوس میں جو ہے وہ تو 1.5% دے کے اس نے پراپرٹی اپنی ریگولرائز کرا لی۔ تو جب تک یہ ایمنسٹی کو آپ بین کر دیں، آپ کمائیں، اللہ کا شکر ادا کریں، خوب کمائیں، اس میں سے ٹیکس
कर्जे दें, लेकिन जब कोई कंसेशन मांगे तो हुकूमत को ये भी तो बताएं कि भाई हुकूमत कहाँ से दे, कर्जे लेके दे, असासे बेच के दे, क्योंकि टैक्स तो आ नहीं रहेगा। वन ऑफ द लोएस्ट टैक्स जीडीपी रेशो मेरे मुल्क की है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिद साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। बड़ी अच्छी बात की उन्होंने डॉक्टर साहब की, जी आप आमदनी कमाएं, खूब कमाएं, लेकिन उस पर टैक्स दें, इसलिए कि टैक्स पे माफी कोई नहीं है और जो इनकम टैक्स है उस पर माफी कोई नहीं है। तो ये हुकूमत को अब मेरे ख्याल में अगर जो रिमेनिंग पीरियड है उनकी हुकूमत का, टर्म का, उसमें हुकूमत को जो है ये बात सोचनी होगी कि अगर उनको टर्न अराउंड करना है टैक्स सिस्टम को, तो अगर उनको टर्न अराउंड करना है तो वो इसी तरह हो सकता है कि इनकम टैक्स के मद में जितनी डॉक्यूमेंटेशन हो सकती है, जितना मैपिंग हो सकती है वो करें, ताकि ये जो इसकी रेवेन्यू है कलेक्शन वो बढ़े, और इसी तरह सेल टैक्स में रिडक्शन लेके आए ताकि कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस जो है वो कम हो। हम यहाँ ब्रेक लेना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो अपने मेहमान से बात करेंगे। वेलकम बैक। हम बात कर रहे थे अपने मेहमान से ब्रेक पे जाने से पहले कि ये जो नॉन फाइलर का स्टेटस है, ये जो अनरजिस्टर्ड पर्सन का स्टेटस है, इसको खत्म होना चाहिए, टैक्स रेवेन्यू कलेक्शन बढ़नी चाहिए। और टैक्स रेवेन्यू जब हम बात करते हैं तो इनकम टैक्स बढ़नी चाहिए। अगर इस इनकम टैक्स बढ़ेगा तो इंसाफ की बुनियादों पे जो है टैक्स निजाम आगे बढ़ेगा और आम आदमी को उसकी मराहत मिलेंगी। हमें ज्वाइन किया है शोएब भट्ट साहब ने, जो कि प्रेसिडेंट हैं गुजरांवाला चैम्बर ऑफ कॉमर्स के। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। आपसे आज जो हमारा मौजू है वो नॉन फाइलर और आप हमारा मौजू है। बेसिकली नॉन फाइलर एक स्टेटस है इनकम टैक्स लॉ में, और लोग जो है बड़े धड़ल्ले से नॉन फाइलर रहते हुए जो है कारोबार कर रहे हैं और मराहत यूज कर रहे हैं, जो कि एक आदमी फाइलर है और उसको नोटिस भी आते हैं, वो अपना टैक्स भी देता है और वो फिर जो है वो परेशानी में रहता है, हर चीज उस पर ज्यादा सख्त होती है। तो आपका इस पे क्या मौक़िफ़ है? जी बहुत शुक्रिया। ये बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। सबसे पहले तो ये है कि दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट, क्योंकि हमारे मुल्क में जो बंदा टैक्सेस दे रहा होता है उसके ऊपर जो है उसके ऊपर ही सारा बर्डन डालने की कोशिश की जाती है, और इस चीज पे कि नए लोगों को टैक्स नेटवर्क में लेके आए, उसकी निस्बत जो है वो एक ही बंदे को बार बार उसके ऊपर टैक्स डालते हैं। अब अगर दूसरी तरफ आप देखें तो नॉन फाइलर की निस्बत जो फाइलर है उन्हें आधा विद होल्डिंग टैक्स देना पड़ता है। अगर हमारे जो लोग फाइलर नहीं होते वो अगर वो फाइलर हों तो आधा विद होल्डिंग देंगे। किसी भी किस्म की जायदाद खरीदने पे कोई पाबंदी नहीं होती है, जबकि नॉन फाइलर जब 50 लाख रुपए से ज्यादा कोई जायदाद नहीं खरीद सकता। तो अगर प्रॉपर चेक एंड बैलेंस हो तो ये लोगों को, मतलब इतने अरबों के लोग कारोबार कर रहे हैं। नहीं देखें, दो तो आपने बिल्कुल बहुत अच्छी बात की कि वो लोग जो हैं बगैर इनकम टैक्स में रजिस्टर्ड हुए या FBI के साथ रजिस्टर्ड हुए जो कारोबार कर रहे हैं, लेकिन बात ये नहीं हो रही। बात ये हो रही है कि कारोबारी हजरात नॉन फाइलर के साथ काम करते हैं, उनका टैक्स ऑफ रेट ज्यादा है कानून में, वो कहते हैं आप हमारा टैक्स ऑफ रेट ज्यादा काट लें, और वो जो लोग हैं वो फिर अपना ना वेल्थ दिखाते हैं, ना एसेट दिखाते हैं, ना एक्सपेंसेस दिखाते हैं, उनको किसी किस्म की कोई परेशानी नहीं होती। उसी जगह अगर दूसरा आदमी जो फाइलर है उसके साथ कारोबार करता है, वो जो है टैक्स कट जाए तो